नाज़रीन कराम, मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद उमैर महमूद सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सूरह यासीन के 5वें रुकू की तफसीर हम जान रहे हैं। मुफ्ती साहब, जो अभी आपने बात फरमाई कुरान हकीम में जैसे कि इरशाद हुआ है कि वो जो अपने हाथों से ये माबूद बना लेते हैं, ख़ुद अपने माबूद तख्लीक करते हैं और ख़ुद उनकी इबादत करना शुरू कर देते हैं, तो अल्लाह ताला ने तो फरमाई ही दिया, फिर इंसान का यानी जो मुनकिर हैं, जो कुफ़ार हैं, उनका अपना भी तो एक एक्सपीरियंस है ना कि नस्ल दर नस्ल ये माबूद उनको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा रहे हैं, लेकिन फिर भी इनका जो है वो ईमान या एतक़ाद जो भी कह लें वो उस पर कायम है, या फिर ये खुला हुआ धोखा दे रहे हैं अपने आप को। देखिए, बाज़ औक़ात ये होता है कि इंसान तासुब के अंदर बहुत सारी चीज़ों का इनकार करता है। अच्छा, मुशरिकीन मक्का अपने आबा व अजदाद के दीन पर चले आ रहे थे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस्लाम की दावत दी तो उन्होंने जवाब में ये कहा कि हम तो अपने दीन, अपने आबा व अजदाद के दीन को नहीं छोड़ सकते। और बाज़ रवायात में इसका तस्करा भी है कि कई एक कबाइल ने नबी अलैहि सलाम का इनकार सिर्फ इस वजह से कर दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके कबीले से ताल्लुक़ नहीं रखते थे। तो जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि वो अपने आबा व अजदाद को देखते चले आए थे कि वो बोसीदा हड्डियों में ख़त्म हो जाते हैं, उनके आबा व अजदाद जिस तरह से तराशे हुए बुतों की इबादत किया करते थे, जब उनकी मदद नहीं की गई तो इनकी मदद कैसे हो सकेगी। बस बाज़ औक़ात ये होता है कि शैतान इंसान को इस तरह से उसके अमल को उसके पास मुज़य्यन करके पेश कर देता है कि इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी एक धोखे में ही गुजार देता है। सही। अच्छा, अब इसके बाद कि हमने इंसान को एक नुत्फे से पैदा किया और फिर यकायक वो खुला हुआ झगड़ालू बन गया, ये जो एक इम्कान पेश किया था ना कि ये दुनिया में जाके फितना फैलाएगा शर जी, तो बाज़ जगह वो सूरत हाल भी पैदा की गई। फिर ये कि यही इंसान जो है वो फिर यानी मिसालें पेश करने लगा और तावीलें पेश करने लगा। हम इसको मिसाल की जगह तावील कहेंगे कि हम मरने के बाद हमारी हड्डियां जो गल सड़ जाएंगी उनको कैसे दोबारा। जी देखिए, आपका ये जो आखिर तक जी कॉन्टेक्स्ट में सारी बात की गई है, आखिरी आयात मुक़द्दसात सूरह यासीन की बहुत अहम है और पूरी सूरह यासीन का ये खुलासा है। आस बिन वाइल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और उसने कहा कि ये मेरे आबा व अजदाद की हड्डियां हैं। वो कुछ हड्डियां लेकर हाजिर हुआ इनको और उसने कहा कि ये देखें कि ये तो आपके सामने मौजूद हैं और आप कहते हैं कि जब ये हड्डियां बोसीदा हो जाती हैं, ज़मीन में मिट्टी के साथ मिल जाती हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला इनको ज़िंदा कैसे करेगा, और आप कहते हैं कि मरने के बाद एक दोबारा ज़िंदगी है। तो कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस बात का रद्द इस अंदाज में फरमाया कि इंसान ने क्या अपनी तख्लीक पर गौर नहीं किया कि हमने उसको नुत्फे से पैदा किया। इंसान ग़िज़ा खाता है जो मट्टी से उगती है, ग़िज़ा खाता है उससे खून बनता है, खून से नुत्फ़ा बनता है, नुत्फ़ा से अलका एक गोश्त का लोथड़ा बनता है, उससे मुद्गा एक गोश्त का टुकड़ा बनता है, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हड्डियां बनाता है, उन पर गोश्त पोस्त, ये तमाम का तमाम एक तख्लीक का जो अमल है, इंसान जब इस पर गौर करता है, जान डालता है कि जी उसमें रूह डलती है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत खूबसूरत अंदाज में इसका रद्द फरमाया कि कुल युहयीहल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा। आप फरमा दीजिए कि इन बोसीदा हड्डियों को जो जमीन में मिट्टी के साथ मिल जाएंगी वही ज़ात जिंदा करेगी जिसने इनको पहले तख्लीक फरमाया था। कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल बकरा में फरमाया कैफ़ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। तुम अल्लाह का इनकार कैसे करते हो हालांकि तुम मौत थे, तुम अदम में थे, तुम्हारा वजूद नहीं था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुमको जिंदा फरमाया, वो तुम्हें फिर मौत देगा, तुम्हें फिर जिंदा फरमाएगा और तुम उसी की तरफ लौट कर जाने हो। तो इंसान अगर अपनी तख्लीक पर गौर करे तो मालूम ये होता है कि ग़िज़ा पूरी कायनात में जगह जगह बिखरी हुई थी। इंसान ने बिखरी हुई ग़िज़ा को अपने अंदर लिया और उससे एक खून का कतरा और फिर एक नुत्फ़ा बना और फिर इंसान की तख्लीक हुई। तो वो ज़ात जो बिखरे हुए अज्जा से एक इंसान बना सकता है, वही ज़ात ज़मीन के अंदर मिट्टी के साथ मिले हुए बिखरे हुए अज्जा को दोबारा तख्लीक फरमा सकता है। इसलिए हदीस में आता है कि इंसान जब मर जाता है तो उसकी, हम पहले भी इस पर बात कर चुके हैं कि उसके जिस्म में रीढ़ की हड्डी के निचले हिस्से में अजब ज़नब, हदीस में इसका लफ्ज़ आया है कि एक चीज़ बाकी रह जाती है जो एक निचली सिरे की एक खास चीज होती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको फना नहीं फरमाता और क़यामत के दिन जब दोबारा सूर फूका जाएगा तो उसी चीज से इंसान को दोबारा जिंदा किया जाएगा। आखिरी आयात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस बात को बहुत खुले अल्फाज में बयान फरमाया कि वो ज़ात जिसने आसमान बनाए,
جس نے زمین کی تخلیق فرمائی، جس ذات نے اس پوری کائنات کو بنایا ہے، جس ذات نے اس انسان کی پہلے تخلیق فرمائی ہے، جس کی شان یہ ہے کہ انما امرہ اذا اراد شیئا، جب وہ کسی چیز کی تخلیق کا ارادہ فرماتا ہے تو ان یقول لہ کن، وہ صرف ایک کلمہ کن فرماتا ہے کہ بی اینڈ اٹ از، وہ ہو جاتا ہے، فیکون، وہ چیز ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے۔ تو لہٰذا مشرکین کا اور کفار کا یہ اعتراض کرنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات آخرت کے بارے میں بیان فرمائی ہے یہ درست نہیں۔ اگر انسان اپنے گرد و پیش کے ماحول پر، اپنی تخلیق پر، کائنات کی تخلیق پر غور کرے تو اس پر یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ذات ہے جس نے مجھے بنایا ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت نے یہی بات فرمائی کہ وہ ذات پاک ہے جس کے قبضہ قدرت میں یہ تمام تر بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ بہت بڑے صوفی، ایک مسلمان فلسفی اور بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، اور تصوف کے اندر میں انہیں امام سمجھتا ہوں۔ آپ نے اس حوالے سے ایک خوبصورت بات اپنی ابتدائی زندگی کے احوال میں بیان کی ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں بیمار تھا، بیماری کی کیفیت میں جب مجھ پر بہت زیادہ غلبہ ہوا تو میں نے غنودگی کے اندر دیکھا کہ ایک عجیب و غریب چیز میری طرف بڑھتی ہے کہ مجھے تکلیف پہنچائے، لیکن اچانک ایک خوبصورت جسم کے اندر کوئی چیز آتی ہے اور اس کو چیر پھاڑ کر وہاں سے دفع کر دیتی ہے۔ تو میں پوچھتا ہوں کہ تو کون ہے؟ وہ کہتی ہے کہ میں سورہ یاسین ہوں۔ سبحان اللہ۔ آپ فرماتے ہیں جب میری آنکھ کھولی تو دیکھا کہ میری والدہ ماجدہ میرے سرہانے بیٹھ کر سورہ یاسین کی تلاوت فرما رہی تھیں۔ تو میں تمام تر ناظرین سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ بالخصوص اپنے مردوں کے وقت نظام میں، بیماروں کی وقت بیماری میں، اور اپنے پریشانی کے وقت میں سورہ یاسین کی تلاوت کریں، اور بالخصوص ان آیات مقدسات کے مفہوم کو اپنے ذہن میں آپ رکھیں۔ نے کن کا خواب بیان فرمایا؟ حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالی، انہی کا جو ہے اسی ربیع ثانی میں دن بھی آ رہا ہے انشاءاللہ، کیونکہ وہ بھی منائے گا۔ وہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں، وہ بھی ہیں، وہ الگ ہیں، اور شیخ اکبر ان کے آپ کہیں کہ روحانی اکتساب فیض کرنے والوں میں سے ہیں۔ ان کا بھی ہے، ان کا بھی ہے، دونوں کا ہے، اور انشاءاللہ کیوں ٹی وی تو تمام بزرگان دین کا دن مناتا ہے انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، سورہ یاسین بھی آج قرآن حکیم کا دل ہے، اور سورہ یاسین نے آ کر حفاظت فرمائی۔ آپ نے ایک مثال بھی ایک بڑی ہستی کے حوالے سے سنی ہے۔ سورہ یاسین کی بہت ساری برکات ہیں جس سے ہم اور آپ واقف ہیں، ہم نے اس پر گفتگو بھی کی اپنے پروگرامز میں۔ آج اس کی تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کی گئی، اور انشاءاللہ ہم قرآن حکیم اس تسلسل کو، تفسیر کے سلسلے کو جاری رکھیں گے کل کے پروگرام میں بھی اور آنے والے دنوں میں بھی۔ آج آپ نے محترم مفتی محمد عمیر محمود صدیقی صاحب ہماری رہنمائی فرمائی، اس کے لیے ہم آپ کے بہت مشکور ہیں۔ اور ناظرین کرام، آپ سے درخواست یہ ہے کہ ایک چھوٹے سے وقفے کی ہمیں اجازت دیجیے۔ جب ہم حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر حنیف صاحب تشریف فرما ہوں گے۔ ڈاکٹر حنیف سعید صاحب ڈرماٹولوجسٹ ہیں، کاسمیٹولوجسٹ ہیں، اور آپ ان کو جانتے ہیں، بڑی خوبصورت گفتگو کرتے ہیں، ہماری آپ کی رہنمائی بھی فرماتے ہیں۔ آج بھی انشاءاللہ ان سے گفتگو رہے گی تو آپ کی ٹیلی فون کالز ہمارے ساتھ ہوں گی، آپ کے سوالات ہوں گے، ان کے جوابات ہوں گے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ آپ کے ہمارے درمیان اور ڈاکٹر صاحب کے درمیان حائل ہے، اس وقفے کے بعد ملتے ہیں۔